बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं उल्फत मुगल हूं। आप टकराव देख रहे हैं। सियासत की घुड़दौड़ में मुस्लिम लीग नून का घोड़ा वक्त से पहले रेस से आउट हो गया है और आसिफ जरदारी ने बड़े कमाल महारत के साथ अपने निगरान वजीर आला के घोड़े को इन कर लिया है। अब एक ही घोड़ा पीडीएम का दौड़ेगा और वो होगा आसिफ जरदारी का सियासी घोड़ा। निगरान वजीर आला के लिए पीडीएम ने दो नाम दिए। एक सिटी 42 के मालिक मोहसिन रजा नकवी साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसिफ जरदारी और मुस्लिम लीग काफ के चौधरी शुजात हुसैन के मुश्तरका उम्मीदवार है। मुस्लिम लीग नून ने अपना उम्मीदवार दिया साबिक ब्यूरोक्रेट अहद खान चीमा को, और अहद खान चीमा शहबाज शरीफ के बड़े राइट हैंड है और शहबाज शरीफ साहब के लिए उन्होंने जेलें भी काटी, लेकिन मार भी खाई, बड़ी सख्तियां भी झेली, लेकिन वादा माफ गवाह बनते बनते रह गए थे। यह भी हकीकत है। एक वक्त आया था कि आज चीमा अपना जो कॉन्फिडेंस था वो लूज कर गए थे और उन्होंने ऑफर कर दी थी, लेकिन मामलात फिर कुछ ऐसे हुए कि वो इस सारी चीज से बच गए। लेकिन अभी भी वो शहबाज शरीफ साहब की आंख का तारा है। अब नून लीग का घोड़ा इस रेस से आउट कैसे हुआ? पाकिस्तान के रूल्स, आइन, कवानीन और जवाबित कार के मुताबिक कोई भी सिविल सर्वेंट जो रिटायर्ड होता है अपनी मुलाजमत से, जब तक उसे 2 साल कंप्लीट ना हो वो कोई भी सरकारी ओहदा नहीं ले सकता। सरकारी ओहदा लेने के लिए जरूरी है कि उसकी मुद्दत मुलाजमत को खत्म हुए 2 साल कंप्लीट हो चुके हों। लेकिन अहद खान चीमा को अपने ओहदे से रिटायर्ड हुए अभी सिर्फ 1 साल हुआ है, तो टेक्निकली मुस्लिम लीग नून का घोड़ा रेस से बाहर हो चुका है। और आसिफ अली जरदारी ने अपने जिस उम्मीदवार का नाम दिया वो एक निजी टीवी चैनल के मालिक है, मोहसिन नकवी साहब। मोहसिन नकवी साहब बड़े करीब है आसिफ अली जरदारी साहब के और अच्छी खासी टसल है उनकी इमरान खान साहब के साथ। जाहिर है मोहसिन नकवी साहब ने जब मामलात को देखना है बहसीत निगरान वजीर आला, जितना उनका बस चल सका वो जनूबी पंजाब में अच्छा खासा डेंट डालेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, लेकिन माफ वो सेंट्रल पंजाब में नून लीग को भी नहीं करेंगे। जाहिर है जहां पे चौधरी शुजात हुसैन के उम्मीदवार होंगे उनकी हतुल वसा कोशिश होगी कि उनको उम्मीदवारों को सपोर्ट दी जाए, उनको कामयाब कराया जाए। जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार होंगे उनकी हत्तुल इम्कान कोशिश होगी कि इन उम्मीदवारों को कामयाब करवाया जाए। जहां पर नून लीग के उम्मीदवार होंगे, निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी साहब को इतनी कोई जरूरत नहीं है कि वो इतनी तगोदाव करें कि नून लीग के उम्मीदवारों को जितवाएं। तो नून लीग सियासत की इस रेस में आसिफ जरदारी ने नून लीग को ऐसी ऐसी जगहों पर जिबा किया है कि नून लीग का सारा खून भी बह गया है और नून लीग को पता ही नहीं चला। अब सिर्फ आसिफ जरदारी साहब ने मुंडी लगानी है, मुंडी उतारनी है नून लीग की। वो कब उतारते हैं, यानी कि गर्दन उतारनी है। मुर्शिद वो कब उतारते हैं, उस दिन का इंतजार करें, क्योंकि नून लीग अभी भी नहीं समझ पाई कि उनके साथ हुआ क्या है। स्पीकर पंजाब असेंबली सरदार सितार खान ये कह चुके हैं कि जब नाम भेज दिए जाएंगे तो फिर आप वापस नहीं ले सकते। अब नून लीग फंसी है। या तो आज चीमा का नाम अभी भी मेरे ख्याल में उनके पास वक्त है कि वापस ले सकते हैं, लेकिन नून लीग इस रेस से आउट हो चुकी है। अब एक नाम जाएगा नून लीग और मुत्तहिदा पोजीशन की तरफ से, एक नाम जाएगा, वो होगा मोहसिन नकवी साहब का। और मोहसिन नकवी साहब बड़े घर के भी बड़े चहेते हैं। वो आसिफ जरदारी साहब की आंख का तारा है, वो चौधरी शुजात हुसैन साहब के करीबी रिश्तेदार है, लेकिन वो बड़े घर की भी आंख का तारा है, उनके करीब करीब उनकी रिहायशगाह भी है। तो इम्कान, बहुत ज्यादा इम्कान यह है कि पंजाब के अगले निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी साहब होंगे। और ये ग्राउंड मुस्लिम लीग नून का, पंजाब में सबसे बड़ी पार्लिमानी पार्टी मुस्लिम लीग नून, लेकिन नून लीग ने ऐसे चबल किस्म की सियासत किया है पंजाब में कि जिसका कुछ समझ नहीं आ रही कि इतनी तजर्बेकार जमात और इतनी ज्यादा लूज बॉल्स और जितनी लूज गेम खेल रही है मुस्लिम लीग नून, जिसकी खुद उनको समझ नहीं आ रही। हैरानगी है कि नून लीग में इस तरह के फैसले कर कौन रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदाज सियासत से आप लाख इख्तलाफ करें, उन्होंने जो नाम दिए वो तीनों क्रेडिबल नाम थे। यानी कि मोहसिन नकवी साहब और आज चीमा साहब भी काबिल इज्जत है, क्रेडिबल है। मैं अवामी सतह पर देख रहा हूं कि जिन पर कोई तनाजा नहीं है। मोहसिन नकवी साहब का इमरान खान साहब से, तहरीक इंसाफ से और 24 न्यूज को कुछ अरसे के लिए बंद करने के हवाले से अच्छा खासा इख्तलाफ है। वो जिस तरीके से
سارے معاملات ہیں. آج چیمہ نیب کیسز میں رہے, کرپشن کے بہت زیادہ ان پہ الزامات رہے, وہ میرے خیال میں 2-2.5 سال نیب کی حراست میں بھی رہے, جیل میں بھی رہے. تو وہ ساری چیزیں اگر آپ دیکھیں تو اس کے مقابلے میں احمد نواز سکھیرا صاحب بیوروکریٹ ہے, حاضر سروس ہے, وہ نون لیگ کے لیے بھی قابل قبول تھے اور پی ٹی آئی کے لیے تو تھے بھی. ایسے نام انہوں نے سنجیدہ نام دیے. پھر ان کا نام تھا ناصر محمود کھوسا. پچھلی بار جب نگراں وزیر اعلیٰ کا انتخاب تھا 2018 میں, ان کا چناؤ ہونا تھا, تو اس وقت بھی نون لیگ نے ناصر محمود کھوسا صاحب کا نام دیا تھا. ناصر محمود کھوسا صاحب بڑے اپ رائٹ بیوروکریٹ ہیں اور وہ تمام حلقوں میں یکساں مقبولیت ہے ان کی. اسی طرح نصیر خان صاحب کا جو نام دیا وہ بھی ایک بڑا نام ہے, انٹرنیشنل ریکگنائز نام ہے. لیکن جو مسلم لیگ نون نے نام دیا احد خان چیمہ کا. اب احد خان چیمہ ظاہر ہے اگر وہ جتنی کوشش بھی کریں چیمہ صاحب کہ میں ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ نگراں وزیر اعلیٰ کے منصب کو سنبھالوں گا اور نبھاؤں گا, لیکن انسانی فطرت ہے نا, آپ کے تحریک انصاف کے ساتھ ڈائریکٹلی آپ کے معاملات ہیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جتنا عرصہ آپ نیب میں رہے, نیب حراست میں رہے, جو تکالیف آپ نے برداشت کی, جو اپنی فیملی کی تکالیف برداشت کی, وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے کی. یہ ایک سمجھتے ہیں آپ. محسن نقوی صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ 24 چینل جو بند ہوا کچھ عرصے کے لیے اور ان کے اشتہارات اور سارے معاملات وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہوا. تو ایک آپ کا کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, وہ یقیناً کہیں نہ کہیں آپ کے فرائض کی ادائیگی میں آڑے آئے گا. تو نون لیگ کہاں کھڑی ہوئی ہے؟ عوامی سطح پر آپ کو غیر سنجیدہ لیا گیا آپ کے نام کی وجہ سے. پیپلز پارٹی پھر بھی مین سچویشن میں ہے. محسن نقوی صاحب جتنا کچھ کر سکے نگراں وزیر اعلیٰ کے طور پر, ظاہر ہے نگراں وزیر اعلیٰ کی ڈیوٹی ڈے بائی ڈے معاملات ہوتا ہے, لیکن بہت کچھ کر سکتے ہیں. اور محسن نقوی صاحب اوپر نیچے سے اوپر گئے ہیں, بہت بہت زیرک انسان ہے. وہ ایک رپورٹر سے آج ایک پورے میڈیا ہاؤس کے مالک ہیں. ان کی بڑی سے ہے سیاست میں, اسٹیبلشمنٹ میں وہ بڑے مقبول ہیں اور ان کے بہت زیادہ ہائی لیول پر تعلقات ہیں. یعنی کہ وہ پاکستان کے ان ٹاپ کے لوگوں میں سے ہے, 10 لوگوں میں سے جو بہت زیادہ انفلوئنس رکھتے ہیں ان سارے معاملات میں. تو محسن نقوی صاحب جتنا کچھ کر سکے وہ کاف لیگ کے لیے اور پیپلز پارٹی کے لیے کریں گے. نون لیگ کہاں کھڑی ہوگی اس کا جو میں آج ویلاگ آپ سے کر رہا ہوں, جو آپ سے بات کر رہا ہوں, جب پنجاب کے عام انتخابات کے نتائج آپ کے سامنے آئیں گے پھر سمجھ آئے گی مسلم لیگ نون کو کہ ہمارے ساتھ ہاتھ کیا ہوا ہے. آصف زرداری نے نون لیگ کو وہاں لا کر مارا ہے جہاں پانی ملتا بھی نہیں ہے. ابھی تو نون لیگ کو پیاس بھی لگی ہوئی ہے لیکن شرم سے پانی مانگ ہی نہیں رہی. تو دیکھیں کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ سیاسی طور پر. بہرحال نون لیگ کا سیاسی گھوڑا نگراں وزیر اعلیٰ کی دور سے ابھی سے باہر ہو گیا ہے اور آصف زرداری نے اپنا جو امیدوار اتارا تھا وہ اس وقت مکمل طور پر اس عہدے کے لیے ایلیجبل ہے. دیکھیں فیصلہ تو الیکشن کمیشن نے کرنا ہے اور الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ بھی ہمیں معلوم ہے, آپ کو بھی معلوم ہے, مجھے بھی معلوم ہے. جتنے بھی نام جائیں گے نگراں وزیر اعلیٰ محسن رضا نقوی صاحب ہوں گے, کیونکہ ان کے ہر جگہ بہت اچھے تعلقات ہیں, ان کی ہر جگہ ایکسیپٹنس ہے. تو ظاہر ہے وہی نگراں وزیر اعلیٰ ہوگا جو سب کے لیے قابل قبول ہوگا. تو نون لیگ ابھی سے ہار چکی ہے, دور سے باہر ہو چکی ہے. دیکھتے ہیں کہ آصف زرداری کتنے بڑے مارجن کے ساتھ اب پنجاب اسمبلی میں داخل ہوتا ہے, کیونکہ اس وقت جو مکمل اسٹرینتھ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی پنجاب اسمبلی میں وہ صرف 7 ہے. 371 کے ایوان میں 7 ممبرز پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں اور 10 پاکستان مسلم لیگ کاف کے ہیں, جو کہ ابھی سارے کے سارے پرویز الہی صاحب کی جھولی میں ہے. چودھری شجاعت حسین صاحب کی جھولی میں اس وقت کوئی ایم پی اے نہیں ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ 2023 کے پنجاب کے عام انتخابات میں آصف علی زرداری کتنی بڑی سٹرینتھ کے ساتھ پنجاب اسمبلی میں واپس آتے ہیں اور مسلم لیگ کاف کتنا بڑا مارجن لے کر پنجاب اسمبلی میں واپس آتی ہے. جب نتائج سامنے آئیں گے تو نون لیگ کو سمجھ آئے گی کہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہوا ہے. ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ لائک کریں, کمنٹ کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو ہے سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ حافظ.